बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और रुला देने वाली कहानी सुनाऊंगी जिसके भाई ने अपनी बीवी के साथ मिलकर उसको पागल बना दिया था। क्या वजह थी? क्यों एक भाई ने अपनी बहन को पागल बनाना चाहा था? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम महरीन था। महरीन अपने भाई असगर और अपनी भाभी तंजीला के साथ रहती थी। महरीन समझदार और ख़ूबसूरत थी। वालिदैन के इंतकाल के बाद असगर ने बड़े भाई होने के नाते महरीन को पढ़ाया लिखाया और अच्छे से परवरिश की थी। दोनों बहन भाई एक दूसरे पर जान छिड़कते थे। महरीन सारा दिन घर में बोर हो जाती थी तो उसने फिर नौकरी करने का फ़ैसला किया। जब उसने इस बात का ज़िक्र अपने भाई से किया तो उसने महरीन को नौकरी करने की इजाज़त दे दी थी। सब कुछ अच्छा खासा चल रहा था, लेकिन जब से असगर की शादी तंजीला से हुई थी, असगर के रवैये में बहुत तब्दीली आ चुकी थी। वो अपनी बीवी का ग़ुलाम बन चुका था। महरीन जहाँ नौकरी करती थी वहीं पर एक लड़का अरसलान भी काम करता था। अरसलान और महरीन दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। अरसलान ने महरीन को कई दफ़ा शादी के लिए भी प्रपोज़ किया था, लेकिन महरीन ने ये कहकर इनकार कर दिया था कि अगर मेरा भाई इस रिश्ते के लिए राज़ी होगा तब ही मैं हाँ करूँगी। फिर अरसलान रिश्ता लेकर महरीन के घर चला गया और महरीन के भाई ने ना चाहते हुए भी अरसलान से महरीन का रिश्ता पक्का कर दिया था, क्योंकि महरीन के मुतालिक असगर और तंजीला का मकसद कुछ और ही था। उसी रात अरसलान ने महरीन को फ़ोन किया और कहा, अब बताओ महरीन, तुम्हारा क्या इरादा है? अब तो तुम्हारा भाई भी राज़ी है। तो महरीन ने कहा, हाँ, इतना खुश होने की ज़रूरत नहीं, फ़ाइनल तो मामू ही आकर बताएंगे। तो अरसलान ने कहा, क्या मतलब है? तुम्हारा और मेरा रिश्ता अभी पक्का नहीं हुआ? तो महरीन ने कहा, नहीं अरसलान, ऐसी बात नहीं है, वो अब बताएंगे कि शादी कब होगी। तो अरसलान ने कहा, महरीन, तुमने तो मेरी जान ही निकाल दी थी। तो महरीन बोली, अच्छा अरसलान, तुम ज़रा होल्ड करो, मैं किचन में देखूं, ऐसा लगता है जैसे कुछ जल रहा है। महरीन हाथ में ही फ़ोन पकड़े अपने कमरे से बाहर किचन में गई तो वहाँ इसका भाई खड़ा पानी पी रहा था। महरीन को देखकर कहने लगा, क्या बात है महरीन, तुम अभी तक सोई नहीं? तो महरीन ने कहा, भाई, वो कुछ जलने की बदबू आ रही थी, इसलिए मैं किचन में देखने के लिए चली आई। तो असगर ने कहा, लेकिन मुझे तो बदबू नहीं आ रही। तो महरीन किचन से बाहर सेहन में आ गई और कहने लगी, भाई, ऐसा लगता है जैसे आपके कमरे में कुछ जल रहा है। महरीन की ये बात सुनकर असगर ने कहा, महरीन, कोई बदबू नहीं आ रही और ना ही मेरे कमरे में कुछ जल रहा है। इतने में महरीन की भाभी भी अपने कमरे से बाहर आ गई। महरीन और असगर को देखकर तंजीला कहने लगी, क्या हुआ है आप दोनों को, नींद नहीं आ रही क्या? तो महरीन ने कहा, भाभी, आपने अपने कमरे में कुछ जलाया है क्या? तो तंजीला असगर की तरफ देखने लगी और घबराते हुए महरीन से कहने लगी, हाँ, वो मैंने मच्छर वाली कॉइल जलाई है, कमरे में बहुत मच्छर हो गए थे। महरीन ने कहा, भाभी, नहीं, कुछ और ही जल रहा है, आप अपने कमरे में दोबारा देखें। तो असगर ने तंजीला से कहा, तुम इसे इसके कमरे में ले जाओ, मैं बाहर देखता हूँ क्या जल रहा है। तंजीला जब महरीन को उसके कमरे में लाई तो साइड टेबल पर रखा तावीज़ देखकर तंजीला कहने लगी, महरीन, तुमने तावीज़ क्यों उतारा है? ये सब इसीलिए हो रहा है, अब तुम इसे कभी ना उतारना।
اور اسے ہمیشہ پہنے ہی رکھنا۔ اچھا تو میں اب چلتی ہوں، تم اپنا خیال رکھنا۔ اگلے دن مہرین جب دفتر گئی تو ارسلان نے اسے پریشان دیکھ کر پوچھا، کیا بات ہے مہرین؟ تو مہرین نے کہا، ارسلان مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ تو ارسلان نے کہا، کس بات کا ڈر؟ تو مہرین نے کہا، ہماری شادی تو ہوگی نا؟ تو ارسلان نے اس کو حوصلہ دیتے ہوئے کہا، ہاں ضرور ہوگی۔ اچھا مہرین مجھے ایک بات بتاؤ، کل رات کو جو ہوا کیا وہ پہلے بھی کبھی ہوا ہے؟ تو مہرین نے کہا، نہیں تو۔ ارسلان نے کہا، پھر یہ تعویذ کیسا تمہارے گلے میں ہے؟ تو مہرین نے کہا، جب تم سے منگنی ہوئی تھی تو بھابھی نے بری نظر سے بچنے کے لیے یہ تعویذ مجھے لا کر دیا تھا۔ تو ارسلان نے کہا، اچھا تم یہیں بیٹھو، میں تمہارے لیے کافی لے کر آتا ہوں۔ اسی رات پھر جب مہرین سونے لگی تو اسے اچانک سے خوشبو آنے لگی۔ وہ فوراً اپنے بستر سے اٹھی اور اپنے بھائی کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹانے لگی۔ خوشبو اتنی زیادہ تیز تھی کہ اس کا سر پھٹا جا رہا تھا۔ جب اصغر اور تنزیلہ نے دروازہ کھولا تو مہرین نے روتے ہوئے کہا، بھابھی اور بھائی کیا آپ میرے ساتھ مذاق کر رہے ہیں؟ تو اصغر نے کہا، مہرین کیسا مذاق؟ تو مہرین نے کہا، بھائی یہ خوشبو۔ تو اصغر نے کہا، کچھ بھی نہیں جل رہا۔ تو مہرین نے اندر جا کر اپنے بھائی کا سارا کمرہ دیکھا لیکن کچھ نہ ملا اور کہنے لگی، بھابھی آج بدبو نہیں بلکہ خوشبو آ رہی ہے، مجھے بچا لیں ورنہ میں پاگل ہو جاؤں گی، اور اس خوشبو کی وجہ سے میرا سر پھٹا جا رہا ہے۔ تو تنزیلہ نے اصغر کی طرف دیکھا اور مہرین سے کہا، تم خود کو سنبھالو، کوئی خوشبو نہیں آ رہی، چلو تم آرام کر لو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اب روز ایسا ہی تقریباً ہونے لگا تھا، کبھی مہرین کو بدبو اور کبھی خوشبو آتی اور کبھی کسی کے باتیں کرنے کی آوازیں سنائی دیتی، لیکن اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ مہرین کی ان حرکتوں کی وجہ سے ارسلان نے اسے پاگل سمجھ کر اس سے رشتہ ختم کر دیا تھا اور اسے اپنی اس حالت کی وجہ سے نوکری سے بھی ہاتھ دھونا پڑا تھا۔ ایک دن اصغر نے اپنے ماموں کو فون کر کے گھر بلایا۔ مہرین تب سو رہی تھی۔ اصغر نے اپنے ماموں کو مہرین کی حالت کے بارے میں بتایا تو انہوں نے اصغر سے کہا، اب وہ کہاں ہے؟ تو اصغر نے کہا، وہ اپنے کمرے میں سو رہی ہے۔ مہرین کو سوئے ہوئے پھر سے خوشبو آنے لگی تھی، پھر وہ اسی خوشبو کی وجہ سے نیند سے جاگ گئی تھی اور اپنے بھائی کے کمرے کے باہر کھڑی ہو کر اپنے بھائی اور ماموں کی باتیں سننے لگی تھی۔ اصغر نے جب اپنے ماموں کو مہرین کی حالت کے بارے میں بتایا تو اس کا ماموں کہنے لگا کہ تم لوگوں نے مجھے مہرین کی اس حالت کے بارے میں پہلے کیوں نہیں بتایا؟ تو اصغر نے کہا، ماموں ہم نے آپ کو اس وجہ سے نہیں بتایا کہ شاید وہ ٹھیک ہو جائے، لیکن اس کی طبیعت تو اس قدر خراب ہو چکی ہے کہ تنزیلہ کو اب اس سے ڈر لگنے لگا ہے۔ تنزیلہ اسے کچھ بھی کھانے کو دیتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ آپ نے اس میں زہر ملایا ہے۔ اس بیچاری کو تو یہ بھی معلوم نہیں کہ اسی کے پاگل پن کی وجہ سے اس کی منگنی بھی ٹوٹ چکی ہے۔ یہ بات سن کر مہرین فوراً کمرے کے اندر آ گئی اور اپنے ماموں سے کہنے لگی، ماموں دیکھیں یہ مجھے پاگل کہہ رہے ہیں اور انہوں نے میری منگنی بھی توڑ دی ہے، اور اپنی بھابھی سے کہنے لگی، بولیں بھابھی آپ یہ سب جائیداد کے لیے کر رہی ہو نا، بولو جلدی سے۔ تو تنزیلہ نے کہا، اصغر میں اب اس گھر میں اور نہیں رہوں گی، آپ کی پاگل بہن کے ساتھ تو ہرگز نہیں رہوں گی۔ تو مہرین نے روتے ہوئے اپنے ماموں کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، دیکھیں ماموں یہ بھی مجھے پاگل کہہ رہی ہے، میں روز ان سے پوچھتی ہوں یہ خوشبو کہاں سے آ رہی ہے لیکن کوئی بھی یہ بتاتا ہی نہیں۔ ماموں آپ کو آ رہی ہے نا؟ تو احمد نے مہرین کی حالت کو دیکھ کر اس سے کہا، ہاں بیٹی آ رہی ہے، میں دیکھتا ہوں کہ یہ خوشبو کہاں سے آ رہی ہے، تم چلو اپنے کمرے میں۔ مہرین کے وہاں سے چلے جانے کے بعد اصغر نے تنزیلہ سے کہا،
महरीन का पागलपन तो बढ़ता ही जा रहा है। तो तंजीला ने मुस्कुराते हुए कहा, जी, लेकिन आज तो मैंने खुशबू भी नहीं फैलाई। असगर ये बात सुनकर हंसने लगा कि चलो अब हमारा काम और आसान हो गया है। तंजीला ने कहा, जी, अब ना तो इसके पागलपन की वजह से इसकी शादी होगी और ना ही इस घर का बंटवारा होगा, और ये सारी की सारी जायदाद आपकी और आपके बाद मेरे बच्चों के नाम पर होगी। महरीन के वहमो गुमान में भी नहीं था। वो जिस भाई और भाभी को अपना मुहाफिज समझती थी, उन्होंने ही उस पर तावीज़ डालकर उसे पागल बना दिया था ताकि घर का बंटवारा ना हो और ये घर हमेशा के लिए उनका ही रहे। क्या कोई भाई और भाभी इस हद तक जा सकते हैं कि अपनी छोटी बहन को पागल बना दें? मेरी सब भाइयों से इल्तमास है कि ये जायदाद, सब माल, सब कुछ यही दुनिया में रह जाना है, इसलिए जायदाद के लिए या पैसों के लिए अपनी फूल जैसी बहनों पर जुल्म ना करें। अल्लाह ताला सब बहन भाइयों को सलूक और इत्तेफाक से रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आप भी इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइएगा।